बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले तो रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ हो गया है। ये बाबरकत महीना आपको मुबारक हो, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला इस महीने में आपको वो तमाम खुशियाँ दे जो आप चाहते हैं, और अल्लाह ताला आपको वो तमाम खुशियाँ भी दे जो अल्लाह उनको देता है जिनको अल्लाह ताला खुद चाहता है। मौलाना तारिक जमील साहब का जो बयान है और उसके बाद उस बयान पर वावेला, फिर मौलाना तारिक जमील साहब की माफ़ी और गैर मशरूत माफ़ी, इस पर इस वीडियो में हम बात करेंगे। और कुछ सवालात हैं मेरे जहनों में जो मुझे अपने सहाफ़ी दोस्तों से भी पूछने। मौलाना तारिक जमील साहब से इसलिए अब नहीं पूछना कि मौलाना तारिक जमील साहब ने माफ़ी मांग ली, ना सिर्फ माफ़ी मांग ली, एक से ज़ायद बार मांग ली, बल्कि गैर मशरूत माफ़ी मांग ली। मौलाना साहब ने कहा है कि, और बिल्कुल दुरुस्त कहा है, कि सिवाय नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत के कोई नहीं है कि जिससे गलती ना होती हो। उनका ये कहना है कि उनसे गलती हुई, वो अपनी गलती पर माफ़ी मांगते हैं, दैट्स इट। अब हमारे सहाफ़ियों ने मौलाना तारिक जमील साहब के वज़ीर आज़म के जो एहसास टेलीथॉन थी उसमें मौलाना साहब ने कहा था कि एक चैनल के मालिक ने कहा मुझे कुछ नसीहत करें। मैंने कहा चैनल से झूठ ख़त्म कर दें। उसने कहा फिर तो चैनल बंद करना पड़ेगा। ये बात फिर मौलाना साहब ने कहा था मीडिया झूठ बोलता है, पूरी दुनिया का मीडिया झूठ बोलता है, पाकिस्तान का मीडिया भी झूठ बोलता है। तो मौलाना तारिक जमील साहब के सब पंजे झाड़ के पीछे पड़ गए। जावेद चौधरी साहब के प्रोग्राम में मौलाना तारिक जमील साहब आए, मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में आए। मौलाना तारिक जमील साहब ने उसके अलावा मुख्तलिफ़ फोरम्स पर ये बात की है और माफ़ी मांग ली है। अब मौलाना तारिक जमील साहब के इस बयान पर तकरीबन सभी बड़े सहाफ़ियों ने बुरा मनाया और उन्हें इसका हक़ है कि वो ये बुरा मनाएं। लेकिन जिस मयार पे आपने मौलाना तारिक जमील साहब को परखा है और आप उसी कसौटी पर अपने आप को भी परखें। जो स्टैंडर्ड्स आपने मौलाना तारिक जमील साहब के लिए मुकर्रर किए हैं और वही स्टैंडर्ड्स अपने लिए भी मुकर्रर करें। जिन चीज़ों की बुनियाद पे मौलाना तारिक जमील साहब को माफ़ी मांगनी चाहिए, उन्हीं चीज़ों की बुनियाद पर फिर अपने हालिया माजी करीब के बईद के मुख्तलिफ़ बयानात पर आपको भी माफ़ी मांगनी चाहिए। तो मौलाना तारिक जमील साहब ने जो ये कहा कि वो चैनल के मालिक का नाम नहीं लेंगे, इस पर दो तीन हिस्से बयान के ये कहा गया कि मौलाना साहब को नाम लेना चाहिए। अगर मौलाना साहब नाम नहीं लेते तो ये कैसा सच है। फिर ये कहा गया कि मौलाना साहब में अखलाक़ी जुर्रत होनी चाहिए कि वो नाम लें। अगर नाम नहीं लेते तो ये हवाई बात है, फिर तो ये बात कोई भी कर सकता है। फिर उसके बाद मौलाना साहब से कहा गया कि तमाम मीडिया झूठ नहीं बोलता, हम एंकर्स झूठ नहीं बोलते, हमने बड़ी क़ुरबानियाँ दी हैं, हमने बड़ी मेहनत की यहाँ तक पहुँचने में, और हमने लोगों के हक़ के लिए आवाज़ जो है वो बुलंद की, और हम करते रहे हैं और करते रहेंगे। ये मुख्तलिफ़ चीज़ें सामने आ रही हैं। तो मौलाना साहब की माफ़ी के बाद तो एक तो मेरी राय में बात ख़त्म हो गई, क्योंकि मौलाना साहब ने गैर मशरूत माफ़ी मांग ली। दूसरी बात यह है कि आप सहाफ़ी जो हैं, जब मैं ये कहता हूँ उसकी कसौटी पे ख़ुद को भी परखें, तो ज़रूरत क्या है। हामिद मीर साहब, सबसे पहले हामिद मीर साहब ने मौलाना साहब के बयान को सख्त नाराज़गी का इज़हार किया उस पर, और उन्हें इसका हक़ है, मेरे सीनियर है, इंतहाई काबिल एहतराम है मेरे लिए। लेकिन हामिद मीर साहब ने मुख्तलिफ़ हवालों से बातें की हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ों का हवाला देकर, और उन मुख्तलिफ़ हवालों में मिसाल के तौर पर एक से ज़ायद प्रोग्राम्स में, कई प्रोग्राम्स में हामिद मीर साहब ने जुमला कहा है कि मुझे नवाज़ शरीफ के करीबी साथियों ने कहा है कि हम ये बात कुछ कर नहीं सकते इसका, लेकिन हम जानते हैं कि साडा लीडर चोर है। अब ये जो साडा लीडर चोर है, इस पर हामिद मीर साहब उन लोगों के नाम नहीं लेते और ये बात वो कर देते हैं। अच्छा, ये वो बात अपने प्रोग्राम में मैंने उनके प्रोग्राम तो कम अज़ कम नहीं देखा, मुख्तलिफ़ दीगर प्रोग्राम्स में देखा है कि उन्होंने ये बात की है। तो आप अगर नाम नहीं लेते तो वो मयार जो हामिद मीर साहब ने मुकर्रर किया है मौलाना तारिक जमील साहब के लिए, वो मयार कहाँ गया। आपको भी फिर नाम लेना चाहिए। यहाँ पर भी एक बड़ी शख्सियत पर इल्ज़ाम की बात हो रही है, तो आपको नाम लेना चाहिए उन लोगों का जिन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया है, ये एतराफ़ भी किया है, बल्कि ये इल्ज़ाम भी नहीं एतराफ़ किया है और कहा है कि हमें पता है कि साडा लीडर चोर है, तो हामिद मीर साहब को नाम लेना चाहिए। और फिर उसके बाद जो है बात हुई रऊफ़ कलासा साहब ने, और उनसे मैं कलासा साहब से तो मेरा बड़ा ताल्लुक़ है, बड़ा इंटरेक्शन रहता है, बड़े भाइयों की तरह है। मैंने उनसे बड़ा सीखा है, मैं उनकी तहरीर का, उनके प्रोग्राम का, उनकी स्पीच का, उनके वीलॉग्स का, मैं उनसे बड़ा सीखता हूँ। तो मैं उनका फ़ैन हूँ। आप में से बाज़ लोगों को ये बात, चूँकि अब उनके स्टांस में कई दफ़ा कुछ एंटी पीटीआई चीज़ नज़र आ जाती है तो एतराज़ भी होता है इस पर, लेकिन मैं उनका फ़ैन हूँ। तो कलासरा साहब ने ये कहा कि तारिक जमील साहब या तो मौलाना
صاحب سے مخاطب کرتے ہو کہ یا تو میاں نواز شریف صاحب ٹھیک ہو سکتے ہیں یا عمران خان صاحب ٹھیک ہو سکتے ہیں، دونوں ٹھیک نہیں ہو سکتے. تو آپ میاں نواز شریف صاحب کے بھی ساتھ تھے، آپ جو ہیں وہ عمران خان کے بھی ساتھ ہیں. تو ہمارے جو صحافی ہیں ان میں سے کئی لوگ میاں نواز شریف کے بھی ساتھ تھے، عمران خان کے بھی ساتھ ہیں. ایسے بہت سے صحافی ہیں اس وقت، بڑے بڑے صحافی، اور ان کی تعداد تو کافی زیادہ ہے، جو کچھ عرصہ پہلے تک بہت پرو پی ٹی آئی تھے اور اب بہت اینٹی پی ٹی آئی ہیں، بہت پرو عمران تھے اب بہت اینٹی عمران ہیں. تو پھر وہ جو معیار آپ نے مولانا طارق جمیل صاحب کے لیے مقرر کیا ہے وہ معیار آپ کے لیے خود کہاں گیا؟ پھر مالک صاحب نے کہا کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے جو ہے وہ بہت سخت باتیں کی ہیں. اچھا، مالک صاحب میرے ڈی این رہے ہیں اور میں نے ان کے ساتھ کام کیا. تھورو جینٹلمین، بڑے اچھے جرنلسٹ ہیں اور سیاست پہ ان کی بڑی گرپ ہے، اور اخباروں سے ٹی وی تک مختلف چینلز میں، اور پھر وہ گروپس کو ہیڈ کرتے ہیں، بڑے آدمی ہیں. تو مالک صاحب بڑی سخت بات کرتے ہیں، اور مولانا طارق جمیل صاحب پہ تو انہوں نے اعتراض کیا کہ آپ نے سخت الفاظ استعمال کیے. مالک صاحب تو بڑا کامنلی اپنے پروگرام میں اکثر فلانے کی یا فلاں سچویشن کی MCBC کر دی گئی کہہ دیتے ہیں. تو سخت الفاظ تو مالک صاحب بھی بہت استعمال کرتے ہیں. تو جو پیمانہ میرا اپنے لیے ہے وہ دوسرے کے لیے ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ یہ کوئی بھی مناسب بات نہیں ہے. پھر حامد میر صاحب نے غالباً 23 اپریل تھی گزشتہ برس کی، بلکہ اس سے پہلے 2018 کی شاید، تو پراچا صاحب کے پروگرام میں آج ٹی وی پر، شوکت پراچا صاحب کے پروگرام میں حامد میر صاحب نے کہا کہ منی ٹریل عمران خان سے مانگنا اور منی ٹریل میاں نواز شریف سے مانگنا، تو یہ کسی بھی طور ان کو ایکویٹ نہیں کیا جا سکتا. کاشف عباسی صاحب بھی اس پروگرام میں موجود تھے. تو حامد میر صاحب نے کہا کہ ان کو ایکویٹ نہیں کیا جا سکتا، ان کو برابر نہیں قرار دیا جا سکتا، یہ دونوں دو مختلف کیس ہیں، بہت مختلف سچویشنز ہیں. اور جو معاملہ ہے عمران خان کا وہ مختلف ہے، اور عمران خان کیونکہ کبھی بھی 3 دفعہ وزیر اعظم نہیں رہا، عمران خان نے کوئی پبلک آفس ہولڈ نہیں کیا، عمران خان تو جو ہے وہ کاؤنسلر بھی نہیں ہے، تو عمران خان سے یہ ڈیمانڈ کرنے والے درست نہیں ہیں، ایسے صحافی درست نہیں ہیں. اور حامد میر صاحب نے کہا کہ وہ لوگ جو عمران خان سے منی ٹریل کا مطالبہ کرنے، انہوں نے پیسے پکڑے ہوئے ہیں. تو حامد میر صاحب صحافیوں پر یہ الزام لگا سکتے ہیں کہ صحافیوں نے پیسے پکڑے ہوئے ہیں، لیکن مولانا صاحب جو ہیں وہ چینل کے مالک سے ہونے والی گفتگو میں اس کا نام بتانے کے پابند ہیں. اور مولانا صاحب جو ہیں انہوں نے جاوید چودھری صاحب سے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ جب وہ یہ کہتے ہیں سارا میڈیا جھوٹ بولتا ہے تو وہ اکثریت کی بات کر رہے ہیں، ایکسیپشنز آر آلویز دیر. تو حامد میر صاحب نے ایکسیپشنز کی ہی بات کی تھی نا، اور کہا تھا کہ صحافیوں نے پیسے پکڑے ہوئے ہیں. تو یہ دونوں باتیں کیا ایک نہیں ہیں؟ مولانا صاحب نے جھوٹ بولنے کی بات کی تھی، آپ نے تو یہ بتایا ہے کہ صحافیوں نے پیسے پکڑے ہوئے ہیں، تو آپ نے تو بڑا کلیئرلی بتایا ہے. پھر اسی طرح سے ہمارے بہت سارے صحافی عدالت میں جھوٹے ثابت ہوئے ہیں، ہمارے بہت سارے صحافی ٹی وی پروگرامز میں جھوٹے ثابت ہوئے ہیں، ہمارے بہت سارے صحافی وہ ہدایات لیتے ہیں، چاہے وہ عمران خان صاحب کے حلقوں سے ہدایات لیتے ہوں یا مریم نواز شریف صاحبہ کے حلقوں سے ہدایت لیتے ہوں، اور کچھ جو ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کے حلقوں سے ہدایات لیتے ہوں، لیکن ہدایات لیتے ہیں اور ہدایات لینے پر جو ہے وہ ان کے مطابق عمل کرتے ہیں. یہ بڑا کلیئرلی نظر آتا ہے، اس میں تو کسی کا نام لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو اچھا، کسی کی ہمدردی کسی سے ہو سکتی ہے، کوئی کسی کا پرو ہو سکتا ہے. میں اپنے اسٹانس میں ایک وقت میں مجھے یہ لگتا تھا کہ میں پرو نواز شریف ہوں، اس لیے کہ عمران خان صاحب مجھے لگتا تھا کہ وہ نظریاتی سیاست جس کا میں کچھ عرصہ پہلے بہت فین تھا اور بیچ میں نہیں رہا تھا، تو اس نظریاتی سیاست سے ہٹ گئے ہیں. عمران خان صاحب الیکٹیبلز کی سیاست کرنے لگے ہیں، لوٹوں کو قریب کر لیا عمران خان صاحب نے. لیکن میاں نواز شریف صاحب نے جب پاناما کے معاملے میں مختلف فورمز پر مختلف جھوٹ بولے اور پھر آخر میں یہ تک کہہ دیا کہ جائیں میرے اساتذہ زیادہ ہیں، آپ کو اس سے کیا، تو پھر میں نے یہ وہ مرحلہ تھا جہاں پر یہ کہا کہ نہیں، مطلب یہ بات درست نہیں ہے. اور ونس آپ کو یہ نظر آئے کہ آپ کسی شخص کو جو ہے وہ درست نہیں مانتے، تو آپ کے اسٹانس میں دوسروں کو یہ لگنے لگتا ہے کہ آپ کا اسٹانس اس کے بہت خلاف ہے، تو اس لیے ہمدردی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی بہت ساری چیزوں کا میں بہت مخالف اس لیے ہوں کہ میں سندھ سے تعلق ہے میرا، میں انٹیریئر سندھ کو دیکھ چکا ہوں، میری
کوٹری کی پیدائش ہے، میری کراچی کی سکولنگ ہے، تو جو حال سندھ کا ہے میں اس بنیاد پہ آپ کو یہ نظر آتا ہے کہ میرے سٹانس میں کچھ مخالفت ہے ان لوگوں کے لیے. بہرحال تو یہ تو ہو سکتی ہے کچھ حقائق، کچھ حالات، کچھ چیزوں کو جاننے کی بنیاد پر، لیکن وہ سٹینڈرڈز جو آپ نے مولانا طارق جمیل صاحب کے لیے سیٹ کیے ہیں وہ اپنے لیے بھی سیٹ کیجئے، تب مزہ آئے گا. ورنہ مولانا طارق جمیل صاحب پر کویسچن کرنا اور اپنے لیے سٹینڈرڈز مختلف رکھنا یہ کسی بھی طور مناسب بات نہیں ہے، اور آپ صحافیوں کو تو اس پر ضرور میرے لیے سبھی قابل احترام ہے، عمل کرنا چاہیے. تھینک یو.